तक़ूलु फ़ी हाज़ा रजुल दा सुख दे या मन नबी कैसा पैगंबर सोको इरशाद नबी अलैहिस्सलाम पेरोकारी इख्तियार करी अक़ीदे पे साथली और हमारे रहबर और कायद नबी मेहरबान सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और द्रेम तपोस पर देखे ची मादीनों कैसा जिंदगी तरतीबात सौ तारा जिंदगी पर कम तरतीबात उठेरा वाला मामलात की संग अखलाकियात की संग लेन देन के संग खानदानी निज़ाम के संग टूल संग देव दीन इस्लाम जमा मुसलमान टूल तरतीबात दे इस्लाम मुताबिक शरीयत मुताबिक में जुवन दे रहा परिश्ती बड़ी खुशहाल शिदा नकीर और मुनकिर बड़ी खुशहाल अवदारा ये नकीर और मुनकिर बा दे मड़ी तैयारी मुसलमान तब मुबारकी उम्र के 5 वाले हाँ सवालात और जवाबात की ठीक वर्कड़ल वासी वो सलोरम तपोसम दर नकौदा सबक दिचर तवेले दा सवालात दिचा ता टिकड़ल के ना उदा दा सवालात उदा तरतीब ता चर तेज दा कड़े हो मुनिया देवेले वा खुलासा देवेले वा हाँ सबल किताब देवेले दा चर तनेज दा कड़ी नुदा मुसलमान बोलते हैं क़राअतुल क़ुरआन माँ कुरान वेले हो और माँ पर कुरान ईमान सातले हो और माँ पर कुरान बने अमल करे हो दे द्रेवान सवालात जवाबात दा कुरान की हो रहे मुसलमान तब बदे कब्र की पता लगी जो आपके कुरानी जीवन सुमर खुले हो माँ कुरान वस्तले हो माँ पर कुरान ईमान सातले हो माँ कुरान आमाल खपल कड़ी कुरानी जीवन में हो नो मोमिन मुसलमान तो पदे कब्र के पता लगी कि कुरान दा ताल्लुक सुमर लो ये फायदा ला और आखिरत के बहुत अल्लाह पाक वही चे इक़रा व तरतकी वरत्तिल कमा तुरत्तिल फी दुनिया वा इला कुरान वज़ा और पर जन्नत के खेजा और जितना कम जके कुरान सबक खत्म को अब सारा महल उस्ताद बंगले खिरी छत पैदा करे डेलु महल्लात पोरते में लगी डेलु इज्जत ते बकी मोर प्लान ते बड़े खुले ताज वर पर सर की बा मोर प्लान बड़े ज्यादा इकराम जी छबा बचो कुरान वे लगी जी मोर प्लान ते दुबरा गट इज्जत पे चीज़ मासूम था कुरान लस्तुन की था कुरान आलिम था कुरान कारी था कुरान हाफिज था कुरान आलिम था बसुमर लुई आमिल तबसुम लुई इज्जत अल्लाह पाक वर कई बा दले वजनवाई छी कुरान वाला अहलुल्लाह कुरान वाला अल्लाह वाला दी वज़क मुदा पे हम कुरान क्लास सुन को च मुसलमानानो वलमा उस्ताद गटी जरीर दुनिया और आखिरत और कब्र कुरान बल शय न कुरान जोन ढेर अहमियत लगी खुदा जंग बदबख्ती बई या बजंग ना सादतों बई ना पुइतिया बई चिरम पर मुआशरे की जम द मुसलमानों पर जोन के कुरानी तालीमात कुरानी अमल कुरानी जिंदगी कुरानी पोहा कुरानी समझ निश्चले बस दारा दमों किताब दे दारा खत्मों किताब दे दारा कसमों किताब दे मुँह कुरान तदा कसम पर नजर गुज़े बने बज़ कसम कोमा ज़बर दे खत्मों कोमा ज़बा देना तावीज़ुन जोड़ो मा ज़बर देना दम को मा हाँ पर कुरान शरीफ बाने का शोक दमेनो खलक पकटी की अब्दुल्लाह ने मसूद फरमाई रज़ी अल्लाह अन्हु वहेंग मस्जिद नबवी के नासुद नबी अलैहिस्सलाम सलाम और यो कसरा रवानो बीमार नबी अलैहिस्सलाम ने रसूल ना जोड़े मा उदा अल्लाह रसूल तो ख्याल लो उदा मावर तो पामशु नबी अलैहिस्सलाम दूर मिल मनोसर मसलूक हो ये माव तो आवाज़ को जिमा वाला राश जिमान लगा के मोरते बोले इचना जोड़ है माँ वे माँ तो बदे वक्त की पूक वकड़े लो बस रवान शो ठीक को नबी अलैहिस्सलाम तो ख्याल शो वे माँ तो अब्दुल्लाह तो सब जिस वकड़े मैं अल्लाह रसूल सूरह मोमिनून दादी कब सूरत मुगन दर्श को दादी आखिरी आयतुना अफहसिबतुम अन्नमा खलक़नाकुम अबसन व अन्नकुम इलैना ला तुरजऊन वतआला अल्लाहुल मलिकुल हक़्क़ु ला इलाहा इल्ला हुवा रब्बुल अर्शिल करीम वमन यदउ मअ अल्लाहि इलाहन आखर ला बुरहान लहु बिहि फइन्नमा हिसाबुहु इंद रब्बिहि इन्नहु ला युफ्लिहुल काफिरून
وقل رب اغفر وارحم وانت خير الراحمين. ویل دا آیتونه موږ په دې تلاوت مې کړ، په دې غو کې موږ چوپ کړ، د قره روغ مټ روان خپل بچي خپل بیماران په دې باندې دم کوي، بیماران به جوړیږي، هیڅ خبره نه ده. ورته کتاب نه دی، دا عمل کتاب دی، دا د نظام کتاب دی، دا د معاشرې د اصلاح کتاب دی. د دې وجه نه داسې مجلسونه قایمول دا ډېر لوی سعادت والا خبره ده، ډېر لوی خیر والا کار دی. او وظایف هم وایي موږ په دې زندګۍ کې بیمارۍ ډېرې سیوا دي، بلډ پریشر دی، شوګر دی، د زړه بیماری دی، ګوټنو بیماران دي، ګردو بیماران دي، ډېر خلک پریشان دي، بیماری دومره ډېرې دي. دا ولې موږ وظایف پرېښودي؟ د الله د رسول څه دعاګانې، ادعیه معصوره، مسنونه دعاګانې دا موږ پرېښودي دي. که دا دعاګانې موږ ویلې که نه، ډېر لوی خیر به موږ ته میلاو شي. دا عثمان ابن عفان رضی الله عنه نوسی دی، هغه یو ځلې په مجلس د مسلمانانو کې ودرېدلو، ویل هغه ویل ما د خپل نیکه نه اورېدلي، زما نیکه ویل نبی علیه السلام ویل چې څوک سحر او ماښام دا دعا 3 ځله وایي پالچ به ورته نه کېږي، د بدن یوه حصه به یې کار نه پرېږدي، معذورتیا به پرې نه راځي، د دنیا نه آفاتو بلیاتو نه به الله پاک بچ ساتي. که څوک یې د شپې 3 ځله وایي، دا داسې دعا نه چې الله رسول تعداد هم ښودلی دی او وخت هم ښودلی دی، سهار 3 ځله او ماښام 3، د شپې 3 ځله. دته په خپله باندې پالت شوی و، چا چې دا حدیث بیانولو، خلکو هغه ته بد کتل چې لکه ته کومه وظیفه موږ ته خیر تا په خپله ولې دا کار شوی دی. هغه ویل ستاسو بد کتل، ما ته یو خبره راکوي، نو دا ما ته دا بیماري ځکه شوې ده چې ما به دا مستقل ویلو، او په کومه شپه چې دا دعا ما نه ویلې پکه شپه راته دا بیماري راغلې ده. او ګرانه نه ده، اسانه دی. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الارض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الارض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الارض ولا في السماء وهو السميع العليم. 3 ځله سحر یې وایي، سهار مانځه نه پس، مانځه نه مخکې ویلی شي، او د ماښام مانځه نه پسې وایي، که د ماسخوتن مانځه نه پس 3 ځله وایي. یوې وینا او چې موږ سوچ سمجھ کر دا وایو، او زما او ستا چې عقیده وي مشکل کشه الله پاک دی، بیمارو نه بچ کوونکی الله پاک دی، د خیر مالک الله. زموږ عقیده به دا وي، او دا به د دې خیر د حصول لپاره به دا دعا وایم. او زما او ستا په بدن باندې به کنجکې نه وي، بندونه به نه وي، تعویذونه به نه وي، بدن به د شرک نه پاکو، عقیده به د شرک نه پاکو، او د نبی علیہ السلام د دعاګانو اهتمام به کوو، عمل نه به کوي، او چې یقینا منفي وي. دومره ښکلې وظایف نبی علیہ السلام ښودلي دي. فرمان دا دی چې موږ د خپل ځان د پیدې، زما بدن ته بیماري ونه لګي، او زه د ډېرو د مشکلاتو نه پریشانیګانو نه بچ شم. موږ هغه وظایف هم نه وایو، ډېر سستیا راغلې ده. دا ترغیبي خبرې دي، موږ تاسو ته ترغیب درکوو چې زده کړه وکړئ، دعاګانې ووایئ، روحاني قوت حاصل کړئ، روحاني قوت ته متوجه شئ. الله پاک دې موږ لره د قرآن پوهه او سمجھ هم را نصیب کړو. زموږ دا ژبې د الله پاک په ذکر او اذکار باندې الله پاک همیشه لمدې وساتي.